महंगी पेट्रोलियम मसनूआत सताए आवाम के लिए रिलीफ। पेट्रोल और डीजल 22 रुपए फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 381 रुपए 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 380 रुपए 78 पैसे फी लीटर में मिलेगा। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे के बाद होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, आवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वली तरजीहात में शामिल है। वफाकी हुकूमत ने सख्त तरीन हालात में भी आवाम के लिए रिलीफ का सिलसिला जारी रखा। मोटरसाइकिल और रिक्शा इस्तेमाल करने वालों के लिए फ्यूल पर सब्सिडी दी। ईद पर बसियारखोरी शहरियों को महंगी पड़ गई। गोश्त के बेजा इस्तेमाल और बदपरहेजी की वजह से शहरियों की बड़ी तादाद पेट के अमराज में मुब्तला। लाहौर के बड़े सरकारी अस्पतालों में डायरिया और गैस्ट्रो की 20,000 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट। अस्पतालों में मरीजों के गैर मामूली रश के बाद तिब्बी माहिरीन के शहरियों को मोहतात रहने की हिदायत। माहिरीन का कहना है कि शहरी सिर्फ गोश्त खाने के बजाय उसे सब्जियों के साथ मिलाकर इस्तेमाल करें। ग़िज़ा में सलाद, दही और लीमू को लाजमी शामिल करें। शुगर के मरीज गोश्त के साथ मीठे मशरूबात और कोल्ड ड्रिंक से परहेज करें ताकि किसी भी परेशानी से बचा जा सके। ईद की छुट्टियों के बाद परदेसियों की लाहौर वापसी। अपने प्यारों के साथ ईद मनाने वाले शहरी बड़ी तादाद में लाहौर वापस पहुंचने लगे। शहर के बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश। शहरी कहते हैं, आबाई इलाकों से वापसी का दिल तो नहीं करता, लेकिन रोजगार के लिए आना मजबूरी है। लाहौर समेत पंजाब में ट्रैफिक कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियों पर सख्त क्रैकडाउन। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सूबे भर में 270 से ज्यादा गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद कर दी गईं। बंद की जाने वाली गाड़ियों में कम उम्र ड्राइवर्स की 100 से ज्यादा गाड़ियां, छतों पर सवारियां बिठाने वाली 20 से ज्यादा कमर्शियल गाड़ियां और बगैर लाइसेंस के चलाई जाने वाली 25 से ज्यादा गाड़ियां शामिल हैं। वन व्हीलिंग, वन वे की खिलाफ वर्जी और हेलमेट न पहनने पर 125 से ज्यादा मोटरसाइकिलें बंद की गईं। पंजाब का आइंदा माली साल का बजट 8 जून को पेश करने का इम्कान। पंजाब असम्बली का खुसूसी बजट इजलास 8 जून बरोज पीर शाम 4 बजे तलब करने की तैयारियां। पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट को बजट इजलास के पेश नज़र तमाम तैयारियां हतमी मरहले में दाखिल करने की हिदायत। महकमा खजाना पंजाब में आइंदा माली साल के तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की दस्तावेजात को हतमी शक्ल दी जा रही है। बजट में सूबे के इंफ्रास्ट्रक्चर, सेहत, तालीम और अवामी रिलीफ के लिए भारी फंड्स मुख्तस किए जाने की तवक्को। पंजाब के तरक्याती बजट का मजमूई हुजूम 1452 अरब रुपए रखने का इम्कान। पंजाब हुकूमत का आइंदा माली साल के बजट से मुतालिक सिफारिशात पर मुश्तमिल दूसरा ड्राफ्ट तैयार कर दिया। तरक्याती बजट में ट्रांसपोर्ट सेक्टर सर फहरिस्त है। बजट में ट्रांसपोर्ट सेक्टर के 303 अरब रुपए के बड़े मंसूबों की तजवीज़। तरक्याती प्रोग्राम के लिए मजमूई तौर पर 980 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। लाहौर में तरक्याती काम, साफ पानी और मिसाली गाँव जैसे मंसूबे भी बजट का हिस्सा होंगे। आइंदा माली साल के लिए बल्दियाती शोबे का 250 अरब रुपए का मुजव्वज़ा बजट तैयार। बल्दियाती तरक्की के लिए 156 अरब रुपए मुख्तस करने की और बल्दियाती नुमाइंदों को खुद मुख्तार करने की तजवीज़। लोकल गवर्नमेंट के IT मॉनिटरिंग सिस्टम के लिए 56 करोड़ रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। यूनियन काउंसिल्स में सीवरेज वर्क और सड़कों की बहाली के लिए भी 50 अरब रुपए तजवीज़। लाहौर के शहरियों के लिए तरक्की का नया दौर। आइंदा माली साल में 100 अरब रुपए की लागत से 3 तारीखी मेगा मंसूबे शुरू करने का फैसला। शहर में पहली बार टनल बोरिंग और नहरी पानी साफ करने के मंसूबों का आगाज होगा। 3 बड़े मंसूबों पर आइंदा माली साल अमली पेशरफ्त का आगाज होगा। टनल बोरिंग प्रोजेक्ट का टेंडर आइंदा हफ्ते अवॉर्ड किए जाने का इम्कान। नहरी पानी को जदीद टेक्नोलॉजी से ट्रीट करके पीने के काबिल बनाया जाएगा। बाबू साबू के मुकाम पर जदीद वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट कायम करने का फैसला। बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का बाकायदा केस वफाकी हुकूमत की एक्निक कमेटी को अर्साल।
سرکولر روڈ کو اربن فلڈنگ سے بچانے کے لیے پنجاب حکومت کا فیصلہ۔ سرکولر گارڈن میں 10 لاکھ گیلن گنجائش کا زیر زمین واٹر ٹینک تعمیر کرنے کی تجویز۔ اربوں روپے کا اپ گریڈیشن پروجیکٹ بارش کے پانی سے محفوظ رہے گا۔ واسا لاہور کو ٹینک کی تعمیر کا ٹاسک سونپنے کی سفارش۔ واسا نے منصوبے کو آئندہ مالی سال 2026-27 کے بجٹ میں شامل کرنے کی استدعا کر دی۔ واٹر ٹینک کی تعمیر سے بارش کے دوران پانی جمع ہونے اور ٹریفک مسائل میں کمی آئے گی۔ اسکولوں میں سمر کیمپس کے لیے گائیڈ لائنز جاری۔ سمر کیمپس 1 جون سے 30 جون تک جاری رہیں گے۔ سمر کیمپس کا وقت صبح 7 بجے سے 10 بجے تک ہوگا۔ سمر کیمپس صرف پیر سے جمعرات تک ہوں گے۔ جمعے کے روز ہفتہ وار چھٹی ہوگی۔ نجی اسکولوں کو سمر کیمپس کے نام پر اضافی فیس لینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ والدین کی رضامندی کے بغیر بچوں کی کیمپس میں شرکت ممکن نہیں ہوگی۔ سمر کیمپس کے دوران طلباء کے لیے اسکول یونیفارم لازمی نہیں ہوگا۔ اسکولوں میں ٹھنڈا پانی، پنکھے اور فرسٹ ایڈ باکس سمیت بنیادی سہولیات یقینی بنانے کی ہدایت۔ گلوکار راحت فتح علی کو وراثتی جائیداد تنازع کیس میں بڑا ریلیف۔ کورٹ فیس جمع نہ کرانے پر راحت فتح علی خان کی اپیل خارج کرنے کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار۔ جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی نے درخواست پر 8 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت کی راحت فتح علی خان کی اپیل بحال کرتے ہوئے 1 لاکھ روپے جرمانہ جمع کرانے کی ہدایت۔ فیصلے کے مطابق راحت فتح نے فیصل آباد میں 1 کنال 9 مرلہ ڈبل سٹوری مکان پر قبضے کی تصدیق کا سول کورٹ میں دعویٰ دائر کیا۔ ٹرائل کورٹ نے 15,000 کورٹ فیس جمع نہ کرانے پر تکنیکی بنیادوں پر اپیل خارج کر دی۔ راحت فتح علی خان نے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ محض کورٹ فیس جمع نہ کرانے پر اپیل خارج کرنا انصاف کے تقاضوں کے منافی ہے۔ صرف خدشات پر کسی کو بیرون ملک سفر سے نہیں روکا جا سکتا۔ ہائی کورٹ نے FIA کو بیرون ملک سفر کرنے والے مسافروں کو آف لوڈ کرنے کے حوالے سے گائیڈ لائنز جاری کر دی۔ شہری کو نائجیریا جانے سے روکنے کا FIA کا اقدام کالعدم قرار۔ درخواست گزار کے مطابق امیگریشن کلیئرنس اور بورڈنگ کارڈ جاری ہونے کے بعد آف لوڈ کیا گیا۔ فیصلے کے مطابق شہری کی بھائی کے پاس نائجیریا جانے کی وضاحت غیر معقول نہیں تھی۔ FIA نے مسافر کی وضاحت مسترد کرنے کی کوئی معقول وجہ ریکارڈ نہیں کی۔ متاثرہ شہری چاہے تو ہر جانے کے لیے متعلقہ فورم سے رجوع کر سکتا ہے۔ محکمہ اوقاف میں بدعنوانی اور بدنظامی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی نافذ۔ سیکرٹری اوقاف کی جانب سے 5 افسران و اہلکاران کے خلاف برطرفی، تنزلی اور کروڑوں روپے کی ریکوری سمیت سزائیں سنا دی گئی۔ ترجمان اوقاف کے مطابق اوقاف نے کرپشن کا خاتمہ، شفافیت، میرٹ اور قانون کی عملداری کو یقینی بنا دیا۔ لاہور کی خوبصورتی اور اپ گریڈیشن پر اربوں روپے خرچ، ماضی کا انفراسٹرکچر نظر انداز۔ شہر بھر میں پہلے سے موجود پیدل گزرگاہیں اور اوور ہیڈ برجز بدحالی کی تصویر بن گئے۔ قرطبہ چوک اور شمع اسٹیشن کے درمیان قائم پیڈسٹرین اور اوور ہیڈ برج شہریوں کے لیے خطرناک ہو گیا۔ اوور ہیڈ برج کی سیڑھیوں سے لے کر مرکزی پل تک کی تمام حفاظتی گرلز غائب ہونے کا انکشاف۔ متعلقہ اداروں نے پل کی مرمت کرنے کے بجائے خستہ حصوں کو کمرشل بینرز لگا کر چھپا دیا۔ پیڈسٹرین برجز کی چھتیں متعدد مقامات سے لیک، صفائی اور سیکیورٹی کا نظام بھی غیر مؤثر۔ خستہ حال اوور ہیڈ برجز منشیات کے عادی افراد کی محفوظ پناہ گاہوں میں تبدیل۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں بھی اوور ہیڈ برجز کی بحالی کے لیے کوئی تجویز شامل نہیں۔ اور شدید گرمی میں عید گزارنے والوں کے لیے اچھی خبر، محکمہ موسمیات نے لاہور سمیت دیگر شہروں میں بارشوں کی نوید سنا دی۔ آج سے صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت پنجاب بھر میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ پنجاب میں داخل ہونے سے گرمی کی لہر میں کمی آنے کی پیش گوئی۔